सोचिए, अगर अल्लाह खुद आपको बुलाकर कहे ये महीना सिर्फ तुम्हारे लिए है, अगर आसमान के दरवाजे खुल जाएं, अगर जहन्नम के दरवाजे बंद हो जाएं, अगर हर रात अल्लाह पुकारे, कौन है जो मुझसे माफी मांगे, कौन है जो मुझसे मांगे और मैं उसे दूं, तो क्या हम उस रात सो सकते हैं? ये कोई कहानी नहीं, ये माह रमज़ान है, वो महीना जिसमें कुरान नाजिल हुआ, वो महीना जिसमें एक रात 1000 महीनों से बेहतर है, वो महीना जिसमें रोज़ादार के लिए जन्नत सजा दी जाती है। मगर सवाल ये है, क्या हम सिर्फ भूख और प्यास का नाम रोज़ा समझ रहे हैं, या हम वाकई रमज़ान को समझ भी पाए हैं? आज हम बात करेंगे माह रमज़ान की फजीलत की, कुरान की रोशनी में, हदीस की रोशनी में और दिल हिला देने वाली हकीकत के साथ। रमज़ान कोई आम महीना नहीं। कुरान कहता है, शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान। रमज़ान वो महीना है जिसमें कुरान नाजिल हुआ, यानी अल्लाह ने अपना कलाम इसी महीने में ज़मीन पर भेजा। सोचो, जिस महीने में अल्लाह का पैगाम उतरे वो महीना कितना अजीम होगा। इस महीने की 3 खास बातें: कुरान का नुज़ूल, रोज़ा फ़र्ज़ हुआ, लैलतुल क़द्र इसी में। रमज़ान का सबसे बड़ा शरफ़ क्या है? कुरान। इस महीने में सिर्फ भूख प्यास नहीं, बल्कि कुरान से रिश्ता मजबूत करना है। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम हर रमज़ान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कुरान का दौर करते थे। ये महीना कुरान का है, मगर आज कितने लोग रमज़ान में भी कुरान नहीं खोलते। रमज़ान का असल मकसद हिदायत, तक़वा, दिल की सफाई। रोज़ा सिर्फ पेट का नहीं, आँख का भी रोज़ा, ज़बान का भी रोज़ा, दिमाग का भी रोज़ा। हदीस कुदसी, रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही इसका अजर दूंगा। सोचो, नमाज का अजर मालूम, ज़कात का अजर मालूम, मगर रोज़ा डायरेक्ट अल्लाह के पास। रोज़ा इंसान को क्या देता है? सब्र, कंट्रोल, तक़वा, अल्लाह का कुर्ब। रोज़ा सिर्फ भूख नहीं, रोज़ा ट्रेनिंग है, नफ्स को तोड़ने की ट्रेनिंग, गुनाह छोड़ने की ट्रेनिंग। अगर रमज़ान के बाद भी ज़िंदगी नहीं बदली तो समझो हमने रमज़ान को समझा ही नहीं। जो शख्स ईमान और अजर की नीयत से रमज़ान के रोज़े रखे, उसके पिछले गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। सोचो, सारी पुरानी गलतियां एक महीने में धुल सकती हैं, मगर कंडीशन क्या है? ईमान, इखलास, सच्चा तौबा। रमज़ान अल्लाह का रहमत पैकेज है। ये महीना ऑफर है, ये महीना चांस है, ये महीना नया स्टार्ट है। दिल हिला देने वाली बात, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हलाक हो गया वो शख्स जो रमज़ान पाए और अपनी मग़फ़िरत ना करवा सके। सोचो, रमज़ान मिला मगर माफ़ी ना मिली तो हमसे ज़्यादा बदनसीब कौन? आज भी वक्त है, अभी भी वक्त है। रमज़ान सिर्फ कैलेंडर का महीना नहीं, ये तकदीर बदलने का महीना है। सोचिए, एक रात, सिर्फ एक रात, मगर उस रात की इबादत 1000 महीनों से बेहतर। 1000 महीने कितने होते हैं? 83 साल से ज़्यादा। यानी अगर कोई शख्स लैलतुल क़द्र में इबादत करे तो उसे पूरी ज़िंदगी की इबादत का अज्र मिल सकता है। कुरान कहता है, लैलतुल क़द्री खैरुम मिन अल्फ़ी शहर। ये रात है रहमत की रात, मग़फ़िरत की रात, तकदीर लिखे जाने की रात। इस रात फरिश्ते ज़मीन पर उतरते हैं, जिब्रील अलैहिस्सलाम भी। सोचो, ज़मीन पर सुकून होता है, हवा में नरमी होती है, दिल हल्का हो जाता है। मगर सवाल ये है, क्या हम उस रात जाग रहे होते हैं या फ़ोन स्क्रॉल कर रहे होते हैं? लैलतुल क़द्र का मतलब है डिसीजन नाइट। इस रात इंसान की तकदीर लिखी जाती है, रिज़्क़, ज़िंदगी, मौत, रहमत। अगर हम इस रात अल्लाह से रोकर मांग लें तो अल्लाह किस्मत बदल सकता है। ये वो रात है जहां सिर्फ एक सजदा जिंदगी बदल सकता है। तरावीह की फजीलत। रमज़ान की रातों का हुस्न क्या है? तरावीह, लोग मस्जिदों में खड़े होते हैं, सफ़ें बनती हैं, कुरान सुना जाता है। ये सिर्फ नमाज नहीं, ये कुरान से मोहब्बत का इजहार है।
حدیث ہے جو شخص ایمان اور اجر کی نیت سے رمضان کی راتوں میں قیام کرے اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ سوچو، دن سے روزے صاف، رات سے تراویح صاف، رمضان پوری زندگی صاف کرنے کا پلان ہے، مگر کچھ لوگ کہتے ہیں تھکان ہو جاتی ہے۔ سوچو، جنت بھی آسان نہیں ملتی۔ تراویح صرف کھڑے رہنا نہیں، یہ صبر کا امتحان ہے، یہ دل کی صفائی ہے، یہ قرآن کی آواز کو محسوس کرنا ہے۔ رمضان میں دعا کی قبولیت۔ رمضان میں اللہ کا ایک خاص وعدہ ہے۔ حدیث کہتا ہے روزے دار کی دعا افطار کے وقت رد نہیں ہوتی۔ سوچو، افطار کا وقت، ایک لمحہ جہاں اللہ سن رہا ہوتا ہے، مگر ہم کیا کرتے ہیں؟ پلیٹ کی تصویر لیتے ہیں یا واٹس ایپ چیک کرتے ہیں۔ اس وقت اگر انسان رو کر مانگے تو اللہ ضرور دیتا ہے۔ رمضان دعا کا سیزن ہے، جو مانگنا ہے اسی مہینے میں مانگو، مغفرت، ہدایت، رزق، جنت۔ شیطان کے دروازے بند۔ حدیث کہتا ہے رمضان میں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، شیطان جکڑ دیا جاتا ہے۔ یہ مہینہ آسان بنا دیا گیا ہے، گناہ کم ہو جاتے ہیں، دل نرم ہو جاتا ہے، لوگ صدقہ دیتے ہیں، مسجدیں بھر جاتی ہیں۔ یہ اللہ کی رحمت کا مہینہ ہے، مگر پھر بھی اگر انسان نہ بدلے تو پھر کب بدلے گا؟ روزہ دار کے لیے جنت۔ حدیث، جنت میں ایک دروازہ ہے جس کا نام ریان ہے، صرف روزہ دار اس سے داخل ہوں گے۔ سوچو، ایک خاص دروازہ صرف روزہ رکھنے والوں کے لیے۔ جب آخری روزہ دار داخل ہو جائے گا، دروازہ بند کر دیا جائے گا۔ روزہ انسان کو بھوک کا درد سکھاتا ہے، روزہ انسان کو صبر سکھاتا ہے، روزہ انسان کو اللہ کے قریب کرتا ہے۔ جنت کے محل، نہریں، سکون اور اللہ کا دیدار، یہ سب روزہ دار کے لیے تیار ہے۔ سوچئے، اگر یہ رمضان آخری ہو، اگر یہ لیلۃ القدر آخری ہو، اگر یہ موقع دوبارہ نہ ملے۔ رمضان گزر جاتا ہے، کیلنڈر بدل جاتا ہے، مگر انسان کو نہیں پتا اس کا اگلا رمضان لکھا بھی ہے یا نہیں۔ آج وقت ہے، ابھی وقت ہے۔ رمضان کو پکڑ لو، لیلۃ القدر کو ڈھونڈ لو، اللہ سے رو کر مانگ لو، کیونکہ رمضان صرف مہینہ نہیں، یہ جنت کا شارٹ کٹ ہے۔ آخری عشرہ، نجات کا وقت۔ رمضان کے پہلے 10 دن رحمت، دوسرے 10 دن مغفرت، آخری 10 دن جہنم سے نجات۔ یہ آخری عشرہ صرف روٹین نہیں، یہ فائنل ایگزام ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری عشرہ میں اپنی کمر کس لیتے تھے، راتوں کو زندہ کرتے، گھر والوں کو جگاتے، زیادہ عبادت کرتے۔ سوچو، جب اللہ کے نبی اتنی محنت کریں تو ہم کیسے غافل رہ سکتے ہیں؟ آخری عشرہ میں لیلۃ القدر تلاش کرو، گناہوں سے توبہ کرو، رونا سیکھو، دل صاف کرو۔ یہ وہ وقت ہے جب انسان اپنی پوری زندگی کا حساب خود سے کرتا ہے۔ اعتکاف، اللہ کے گھر میں مہمان۔ اعتکاف کا مطلب ہے دنیا سے کٹ کر اللہ کے گھر میں رہنا۔ سوچو، مسجد کے ایک کونے میں بیٹھ کر صرف اللہ سے بات کرنا، نہ بزنس، نہ فون، نہ دنیا کی بھاگ دوڑ، صرف قرآن، دعا، ذکر، تفکر۔ اعتکاف انسان کو یاد دلاتا ہے کہ اصل گھر دنیا نہیں، اصل گھر جنت ہے۔ یہ دنیا ٹیمپرری ہوٹل ہے، رمضان ہمیں پرماننٹ ایڈریس یاد دلاتا ہے۔ روزہ کی شفاعت قیامت کے دن۔ حدیث میں آتا ہے روزہ اور قرآن قیامت کے دن انسان کے لیے سفارش کریں گے۔ روزہ کہے گا، یا اللہ، میں نے اسے دن میں کھانے اور شہوت سے روکا، میری سفارش قبول کر۔ قرآن کہے گا، یا اللہ، میں نے اسے رات کو جگایا، میری سفارش قبول کر، اور اللہ دونوں کی سفارش قبول کرے گا۔ سوچو، جس بھوک کو تم نے برداشت کیا، وہی بھوک تمہاری نجات کا ذریعہ بنے گی۔ جس پیاس کو تم نے اللہ کے لیے سہا، وہی پیاس تمہیں ریان کے دروازے تک لے جائے گی۔ قیامت کا دن، جب نہ مال کام آئے گا، نہ طاقت، نہ رشتے،
वहां सिर्फ आमाल काम आएंगे और रमजान का रोजा सबसे भारी होगा। तहज्जुद फिर खत्म। अगर रमजान के बाद भी जिंदगी नहीं बदली तो समझो रमजान सिर्फ रूटीन था। असल कामयाबी ये है रमजान के बाद भी नमाज कायम रहे, कुरान रोज खुला रहे, गुनाह से नफरत बरकरार रहे। रमजान ट्रेनिंग कैंप है, अब असली जिंदगी शुरू होती है। जो रमजान में बदला वही असल रोजेदार है। शायद ये आखिरी रमजान हो। सोचिए कितने लोग पिछले रमजान में हमारे साथ थे और आज कब्रों में हैं। उन्होंने भी सोचा होगा कि अगले साल फिर मिलेंगे, मगर उनका अगला रमजान नहीं आया। क्या गारंटी है कि ये हमारा आखिरी रमजान नहीं? अगर ये आखिरी हो तो क्या हम तैयार हैं? क्या हमने तौबा की? क्या हमने माफ किया? क्या हमने अल्लाह से सुलह की? रमजान सिर्फ रोजा नहीं, ये अल्लाह की तरफ वापसी का सफर है। आज भी अल्लाह पुकार रहा है, ऐ मेरे बंदे लौट आ। रमजान रहमत है, रमजान मगफिरत है, रमजान नजात है। जो इस महीने को समझ गया वो कामयाब हो गया। जो इस महीने में बदल गया वो जन्नत का हकदार